अस्सलाम वालेकुम क्लास 5, हाउ आर यू। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। समर वर्क आपका ख़त्म हो चुका है। अब हम स्टार्ट करेंगे आपकी उर्दू की किताब फर्स्ट टर्म सिलेबस। जी स्टूडेंट्स, ओपन पेज नंबर 1 हमद। आज हम आपका सबक नंबर 1 हमद करेंगे। जी बच्चों, हमद से क्या मुराद है? हमद से मुराद है वो नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए। इस नज़म को पढ़ने के कुछ तदरीसी मकासद हैं, तो वो मैं आपको बताती चलूँ। क्या मकासद है इस नज़म को पढ़ने का? हमारा सबसे पहला जो पर्पज़ है, मकसद है, वो ये है कि हम बच्चों को हमद के मफ़हूम से मुतारिफ़ करवा सकें, कायनात और फितरत के खूबसूरत नज़ारों के हवाले से अल्लाह ताला की अज़मत को बयान कर सकें। जी बच्चों, अब यहाँ से मैं आपको रीडिंग करवाती हूँ, प्लस मैं आपको इसकी अच्छे तरीके से तशरीह बताऊँगी। ठीक है बच्चों? जी बच्चों, पहला शेर है। पहले मैं आपको बताती चलूँ कि ये नज़म लिखी है इस्माइल मिरेठी ने। जो चीज़ खुदा ने है बनाई उसमें ज़ाहिर है खुशनुमाई। ठीक है, तो बच्चों शेर नंबर, पहले शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला की तारीफ़ को बयान करते हुए कहता है कि इस दुनिया में हर चीज़ जो हमें नज़र आ रही है वो अल्लाह ताला की ही बनाई हुई है और खूब सलीके और खूबसूरती से सजी हुई है। देखें, जो चीज़ खुदा ने है बनाई उसमें ज़ाहिर है खुशनुमाई, यानी खुशनुमाई का मतलब होता है खूबसूरती। यहाँ आप लिख सकते हैं, खुशनुमाई का मतलब होता है खूबसूरती। अल्लाह ताला की जो भी चीज़ पैदा करता है उसमें जो चीज़ भी है उसमें खूबसूरती नज़र आती है और सलीका नज़र आता है। उसकी कुदरत से फूल महके, फूलों पे परिंद आके चहके। ठीक है, अभी पहला शेर में आपको बता रही थी कि अल्लाह ताला अपनी कुदरत से फूलों को उगाया है। ठीक है, अब यहाँ देखें, उसकी कुदरत से फूल महके, फूलों पे परिंद आके चहके, यानी कि शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से फूलों को उगाया है और फूलों को देखकर परिंदे जो है वो आकर वहाँ पर चहकना शुरू कर देते हैं। ठीक है, यानी कि शायर का मकसद ये है कि फूल, परिंद, चरिंद सब कुछ अल्लाह ताला की बनाई हुई चीज़ें हैं जिसमें से अल्लाह ताला की खुशनुमाई भी ज़ाहिर होती है। अगला शेर देखें, तारों भरी रात क्या बनाई, दिन को बख्शी अजब सफाई। तारों भरी रात क्या बनाई, दिन को बख्शी अजब सफाई। ठीक है, तो बच्चों, शायर इस शेर में कहता है कि अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से रात बनाई है, अपनी कुदरत से क्या बनाई है? रात बनाई है, और दिन को बख्शी अजब सफाई, यानी कि दिन को उसने रोशनी बख्शी है। आसमान पर रात के वक्त तारे पैदा किए हैं और दिन में सूरज। इस बात में शायर क्या कहता है कि अल्लाह ताला अपनी कुदरत से रात बनाई है और आसमान पर तारे सजाए हैं। ठीक है, और जब सूरज की रोशनी से दिन नमूदार होता है तो तारे नज़र आते हैं, तो तारे नज़र नहीं आते। जब दिन निकलता है तो तारे नज़र नहीं आते और दिन अपनी खूबसूरती के साथ दिखाई देता है। ठीक है, और तारों भरी रात जो है वो बनाई है जिसमें तारे नज़र आते हैं तो खूबसूरत नज़र आते हैं। क्या दूध सी चांदनी है छटकी, हैरान होकर निगाह ठटकी। ठीक है, इसका मतलब है कि तारों भरे आसमान पर दूध की तरह सफ़ेद रोशनी बिखर बिखर कर आ रही है और हर कोई इसे देखकर हैरान हो रहा है। शायर कहता है क्या दूध सी चांदनी है चटकी। चटकी का मतलब है बिखर बिखर कर आ रही है रोशनी, दूध की तरह बिखर बिखर कर चांद की रोशनी आ रही है। और हैरान होकर निगाह ठटकी, ठटकी का मतलब होता है एक जगह निगाह का रुक जाना, और निगाह जो है वो हैरान होती है, देखती है अल्लाह ताला की कुदरत को, हैरानगी से देखती है कि ये किसी भी इंसान के बस की बातें नहीं हैं। अगला शेर देखें, जाड़ा गर्मी बहार बरसात, हर रुत में नया समा नई बात। क्या है जी? जाड़ा गर्मी बहार बरसात, हर रुत में नया समा नई बात। रुत कहते हैं मौसम को, चाहे जाड़ा कहते हैं जी सर्दी को। सर्दी हो या गर्मी हो या बहार हो या मौसम बरसात हो, हर मौसम में एक नया ही समा होता है, नई ही बात होती है। अल्लाह ताला के पैदा करदा हर मौसम में एक क्या ही कमाल बात है। मट्टी से खुदा ने बाग उगाए, बागों में उसने फल लगाए, यानी कि इस मट्टी से अल्लाह ताला ने बाग लगाए हैं, बागों में उसने फल भी लगाए हैं। हर शय उसने बनाई नादिर। नादिर का मतलब होता है नायाब, नायाब यानी कि उम्दा, आला। अल्लाह ताला ने हर चीज़ उम्दा बनाई है, नायाब बनाई है। हर बेशक खुदा है कभी कादिर, कभी का मतलब होता है कुव्वत वाला और कादिर का मतलब होता है कुदरत वाला। अल्लाह ताला बेशक कुव्वत वाला और कुदरत वाला है। ठीक है बच्चों, इस बंद में तीनों शेरों में शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने इंसान के लिए मौसमों को बनाया है। कभी सर्दी होती है तो कभी गर्मी, कभी बहार का मौसम होता है तो कभी बरसात आ जाती है। हर मौसम अपने अंदाज में दूसरे से
مختلف ہوتا ہے، اور دنیا جو ہے مزہ اور نئی بہار، دنیا کا نیا مزہ اور نئی بہار دیتا ہے۔ خدا نے اپنی کاریگری ظاہر کرنے کے لیے زمین میں باغات لگائے ہیں، باغوں میں طرح طرح کے پودے لگائے ہیں، پھر ان پودوں پہ پھل اور پھول بھی لگائے ہیں، اور یہ اللہ کی ہی ذات ہے جو لگا سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی بنایا اس کی مثال ہمیں کہیں نہیں ملتی۔ بے شک اللہ تعالیٰ قادر ہے، خود طاقتور ہے، اور ہر کام پر قدرت رکھنے والا۔ امید کرتی ہوں آپ کو بڑے اچھے سے اس تشریح کی سمجھ آئی ہوگی۔ دوسرا میں آپ کو بتاتی چلوں، یہ آپ کے نوٹس ہیں جی، اردو کے نوٹس ہیں کلاس 5 کے، جماعت پنجم کے۔ جب آپ یہ اوپن کریں گے، کھولیں گے، تو آپ کو یہاں پہ اشعار کی تشریح بہت آسانی سے پوری نظم کی مل جائے گی، ٹھیک ہے بچوں؟ اور جہاں سے آپ اچھے طریقے سے دوبارہ پڑھ بھی سکتے ہیں اور میری ویڈیو کو بھی ریپیٹ کر کے سن سکتے ہیں۔ جی بچوں، اب ہم ایکسرسائز فل کرتے ہیں۔ حمد کے مطابق درست مصرے لگا کر مکمل کیجئے۔ اس کی قدرت سے ڈیش مہکے، اس کی قدرت سے ڈیش، اس کا آنسر ہے پھول، اس کی قدرت سے پھول مہکے۔ تاروں بھری ڈیش کیا بنائی، یعنی کہ رات۔ کیا دودھ سی ڈیش ہے چٹکی، چاندنی۔ ہر رت میں نیا سامان نئی، ہر رت میں نیا سامان نئی بات۔ باغوں میں اس نے پھل لگائے۔ آگے دیکھیں، مناسب الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پور کیجیے۔ خدا کی بنائی ہوئی ہر چیز میں ڈیش ظاہر ہے۔ کیا ظاہر ہے جی؟ یہاں پہ الفاظ دیے گئے، صفائی، رات، قادر، خوشنمائی یا سمائی۔ یہ اس کا آنسر آئے گا خوشنمائی۔ تاروں بھری ڈیش خوبصورت بنائی، تاروں بھری رات۔ اللہ تعالیٰ نے دن کو عجب ڈیش بخشی ہے، صفائی۔ صفائی کا مطلب آ جائے گا روشنی۔ ہر رت میں نیا ڈیش نئی بات، یہاں سے آ جائے گا سما، نیا سما نئی بات۔ بے شک خدا ہے قوی ڈیش، قوی و قادر۔ صفحہ نمبر 3، الفاظ متضاد، درج ذیل الفاظ کے متضاد یعنی کہ الٹ لکھیے۔ خوشنمائی کا الٹ ہوگا بدنمائی۔ اب آگے ہے پھول، پھول کا الٹ ہوگا، آپ بتائیں بچوں کیا ہوگا؟ پھول کا الٹ ہوگا جی بالکل کانٹا۔ بہار، خزاں، رات، دن، متضاد لکھنا ہے نا ہم نے، الٹ لکھنا ہے۔ جاڑا، جاڑا کہتے ہیں سردی کو، تو اس کا الٹ ہوگا گرمی۔ نیا، پرانا۔ جی بچوں، اب نظم نمبر 1 جو سبق نمبر 1 ہے آپ کی، حمد جو ہے اس کا ہم الفاظ میں نہیں لکھیں گے، اس طرح سے آپ نے کاپی تیار کر لینی، مارجن لائن لگانی، الفاظ میں نہیں ہم لکھیں گے اس کے۔ پہلا لفظ ہے ٹھٹکی۔ ٹھٹکی کا مطلب ہوتا ہے حیران ہوئی۔ یہ جس طرح بچوں میں نے کاپی پہ لکھا ہے اسی طرح آپ نے الفاظ میں نہیں کاپی پہ لکھنا ہے۔ جاڑا مینس سردی۔ خوش نمائی، خوش نمائی کہتے ہیں جی خوبصورتی کو۔ رت یعنی کہ موسم۔ روشن، روشن کہتے ہیں اجلا، اجلا یعنی کہ پر نور۔ سما یعنی کہ منظر۔ عجب، انوکھا۔ قدرت، قدرت کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طاقت کو، شان کو۔ قادر، قدرت رکھنے والا۔ نادر، نادر کہتے ہیں نایاب کو، یعنی کہ عمدہ، اعلیٰ۔ نگاہ، نگاہ کہتے ہیں جی نظر کو۔ جی بچوں، یہ آپ کے الفاظ میں نہیں ہوں گے،
آپ نے بالکل اسی طریقے سے کاپی کو تیار کرنا ہے. سبق نمبر 1 ہم آج کی ڈیٹ آپ نے لگانے نہیں, مارجن لائن لکھ کے لگا کے تو یہ سارے الفاظ میں نہیں آپ نے لکھنے ہیں. جی بچوں, اس نظم سے ریلیٹڈ صرف آپ کے سوال جواب رہ گئے ہیں. یہ دیکھیں, اس حمد کو سامنے رکھتے ہوئے مندرجہ سوالوں کے جواب دیں. حمد کسے کہتے ہیں, اس حمد کے شاعر کا نام لکھیے. رات کو آسمان پر کیا چمکتے ہیں, حمد میں شاعر نے کتنے موسموں کا ذکر کیا, ان کے نام لکھیے. ان کے جوابات یہ ہیں. جی بچوں, یہ ہیں آپ کے نوٹس پیج نمبر 2 صفحہ نمبر 2. آپ اس پہ دیکھیں, یہ آپ کے سوالات ہیں, جوابات کے ساتھ ہیں. میں پڑھ دیتی ہوں ایک بار, آپ نے ان کو کاپی پر کام کرنا ہے. حمد کسے کہتے ہیں؟ حمد اس نظم کو کہتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی گئی ہو. اس حمد کے شاعر کا نام لکھیے. اس نظم حمد کے شاعر کا نام اسماعیل میریٹھی ہے. رات کو آسمان پر کیا چمکتے ہیں, رات کو آسمان پر تارے چمکتے ہیں. حمد میں شاعر نے کتنے موسموں کا ذکر کیا, ان کے نام لکھیں. حمد میں شاعر نے 4 موسموں کا ذکر کیا ہے, جن کے نام ہیں سردی, گرمی, بہار اور برسات. جی بچوں, یہ چاروں آپ کے سوالات ہیں. یہ آپ نے کرنے ہیں کاپی پر. یہ ابھی ہم نے الفاظ میں نہیں کیے ہیں, بالکل ایسے اگلے پیج پہ آپ نے یہاں پہ جو ہے آپ نے یہاں نوٹس پہ سے سوال جواب دیکھ کے یہاں کاپی پہ الفاظ معنی جو ہم نے کیے ہیں نا, یہ والے ابھی, اس سے اگلے پیج پہ آپ نے یہاں پہ سوال جواب لکھ لینا ہے. ٹھیک ہے بچوں, اور جب آپ کے اسکول کھلیں گے تو یہ کام سارا چیک بھی ہوگا انشاءاللہ. آپ میری ویڈیو کو رپیٹ کر کے سارا دوبارہ سن لیجئے گا, سمجھ لیجئے گا, اور اچھے طریقے سے نیٹ کلین رائٹنگ میں آپ نے لکھنا ہے. اور باہر کسی نے نہیں جانا, گھروں میں رہنا ہے, اپنا خیال رکھنا ہے, بار بار ہاتھ دھونے ہیں, اور جو ہے صفائی کا خیال رکھنا ہے. انشاءاللہ لیسن نمبر 2 میں لیکچر 2 اور لیسن 2 میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.